अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम अगेन टू द यूट्यूब चैनल इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर। तो आज जो हम देखेंगे दैट इज़ द समरी ऑफ द पोइम प्रेयर बाय जी ए महजूर ऑफ क्लास 10th इंग्लिश जे के बोस। तो इसके जो क्वेश्चंस हैं वो मैंने ऑलरेडी पिछले वीडियो में एक्सप्लेन किए, जो इसके लिटरेरी डिवाइसेस हैं, और जो पोइम है वो भी मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन की फ्रॉम द वेरी टेक्स्ट बुक, वो आप देख सकते हो। तो आज हम इसकी समरी देखेंगे। द पोइम प्रेयर हैज़ बीन कंपोज्ड बाय जी ए महजूर, born on 1st August 1887 and died on 9 April 1952। जो पोइम प्रेयर हैं वो महजूर ने कंपोज़ की हैं, गुलाम अहमद महजूर, जो एक मशहूर कश्मीरी शायर हैं मॉडर्न ज़माने के, और जो इसकी बर्थ हुई है वो 1 अगस्त 1887 को हुई है और 9 अप्रैल 1952 को इसकी डेथ हुई है। पॉपुलरली नून है शायर कश्मीर, कश्मीर में ये ख़ास तौर पर शायर कश्मीर के लक़ब से जाना जाता है। पोइट ऑफ कश्मीर, कश्मीर का ये मॉडर्न ज़माने का जो नेशनल पोइट, कौमी शायर इसको समझा जाता है। द पोइम इज़ एक्चुअली इन कश्मीरी वर्जन ट्रांसलेटेड इनटू इंग्लिश बाय जी आर मलिक। ये पोइम एक्चुअली कश्मीरी में लिखी गई है, कश्मीरी ज़ुबान में, और फिर इसको इंग्लिश में जो ट्रांसलेट किया है दैट इज़ बाय जी आर मलिक। प्रोफेसर जी आर मलिक जो हैं, ही वाज ए फेमस प्रोफेसर ऑफ कश्मीर यूनिवर्सिटी इंग्लिश डिपार्टमेंट, तो उसी ने इसको ट्रांसलेट किया है। द पोइम इज़ एड्रेस टू गॉड इन विच द पोइट हिमसेल्फ मेक सर्टेन विशेस बिफोर हिम। जो पोइम है वो गॉड को एड्रेस कर रही है। ये शायर अपने रब से दुआ मांग रहा है, जिसमें शायर अपने रब से कुछ दरख्वास्तें, कुछ इल्तिजाएँ कर रहा है, कुछ ख्वाहिशें हैं उसकी जो वो चाहता है कि उसका रब वो पूरी करे। तो जस्ट लाइक जैसे इकबाल ने वो शिकवा लिखी है पोइम, जिसमें वो अपने रब से एड्रेस कर रहा है, लेकिन यहाँ पे शायर जो है वो भी अपने रब से ही कोई पोइम एड्रेस कर रहा है, उससे दुआ मांग रहे हैं, बट ही इज़ नॉट कंप्लेनिंग। वो कोई शिकवे शिकायत तो नहीं कर रहा है, वो कुछ चीज़ें मांग रहा है। ही हैज़ एन एब्सोलूट ट्रस्ट एंड फेथ इन ऑलमाइटी अल्लाह। शायर को अपने रब पे बेइंतहा भरोसा है, इंतहाई एक यकीन है, यकीन महकम है, और एंड implores him to lead him to the path of truth and righteousness। और शायर अपने रब से ये चाहता है कि वो उसको सच्चाई के रास्ते पे चलाए, ईमानदारी के रास्ते पे चलाए, जो सच्चाई का रास्ता हो वो वही उसको दिखाए, उसी पे वो ज़िंदगी भर चले। ही appeals him to dispel his ignorance and pour on him the nectar of knowledge। जो दूसरी दुआ शायर अपने रब से कर रहा है, वो चाहता है कि जो जहालत का अंधेरा है वो रब उससे दूर करे, उससे बिल्कुल दूर भगाए। एंड पोर ऑन हिम द नेक्टर ऑफ नॉलेज, और जो इल्म का अमृत है, इल्म की जो बरकत है या इल्म की जो नियामत है, वो रब उसको अता करे। He requests him to listen to his complaints and urgent and emotional request। शायर की जो अपनी कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं, वो अपने रब से कह रहा है, अपने रब से चाहता है कि जो इसके अर्जेंट एंड इमोशनल रिक्वेस्ट्स हैं, दरख्वास्तें हैं, रब उसको जल्दी सुने। एंड एनेबल हिम टू गेट रिड ऑफ ऑल द सॉरोज एंड सफरिंग्स, और चाहता है कि उसका रब उसको तमाम परेशानियों और तकलीफ़ों और पेन्स एंड हार्डशिप्स, जो मुसीबतें दुनिया में आती हैं, तकलीफ़ें आती हैं, दुख दर्द आते हैं, रब उनको उसको उन चीज़ों से दूर करे, उन चीज़ों से आज़ाद करे। ही प्रेज टू हिम टू बी काइंड टू हिम एंड फुलफिल ऑल हिज नीड्स। इसके अलावा वो अपने खुदा से चाहता है कि वो उस पर हमेशा मेहरबान रहे और फुलफिल ऑल हिज नीड्स, और जो उसकी नीड्स हैं, ज़रूरतें हैं, वो पूरी करे। एंड sufferings, he requests him to save him from lethargy, weakness and remove his all doubts। और जो इंसानी कमज़ोरियाँ होती हैं, शायर चाहता है कि उसका रब उसको उन चीज़ों से बिल्कुल मुक्त करे, आज़ाद करे, उस पर वो चीज़ें ना आए। जस्ट लाइक लेथार्जी, जो कहलत हैं या जो लेजीनेस हैं, वीकनेस, जो कमज़ोरी, एंड रिमूव ऑल हिज डाउट्स, और जो इंसान शक व शुबहात में मुलविस होता है, या जो उसमें वो तवहमात आ जाते हैं, या जो उसमें वो दूसरी चीज़ें, गलत चीज़ें पैदा होती हैं सोच में, तो शायर चाहता है कि उसका रब उसको इन चीज़ों से बिल्कुल आज़ाद करे। ही ऑल्सो प्रेज हिम टू सप्लाई हिज हार्ट विद एनर्जी। इसके अलावा जो शायर हैं, ही रिक्वेस्ट हिज गॉड टू फुलफिल हिज हार्ट विद एनर्जी। उसका जो दिल है उसको बड़ी हिम्मत और ताकत से भर दे, एंथुसियाज्म, जोश से, ईगरनेस, जज्बे से, एंड होप, उम्मीद से। तो ये सब चीज़ें हैं जो शायर अपने रब से चाहता है कि वो उसको अता करे। द पोएट आस्क्स हिज लॉर्ड नॉट टू लेट हिम सिंग स्लीप इंड्यूसिंग सॉन्ग्स। शायर जो रब से चाहता है वो ये भी कि वो उसकी कलम या उसकी ज़बान से ऐसी शायरी न लिखे जो स्लीप इंड्यूसिंग है, वो लोगों को सुलाए
یا لوگوں کو مدہوش کرے، بٹ انسٹڈ دوز وچ کین فل لائف ان ٹو دا ڈیڈ، بلکہ اس کے کالم یا اس کی زبان سے ایسی چیزیں نکلے جو مردوں میں بھی جان ڈال دے، جو مردوں کو بھی زندہ کر دے، یا جو قوم کو جگا دے۔ یہاں پہ جو مراد ہیں دیٹ مینس ٹو برنگ ان ٹو لائف اے ڈیڈ نیشن، جو قوم سو چکی ہیں، جو لوگ بالکل غافل ہو چکے ہیں، ان کو پھر سے وہ بیدار کرے تاکہ وہ راہ راست پہ آ جائے۔ ہی وانٹس ٹو سنگ He wants to sing. he wants to he wants to sing such songs which inspire people with love and affection and remove bitterness, envy, jealousy, hatred, etc. اور شاعر چاہتا ہے کہ اس کے کلم، اس کی زبان سے ایسی سانگس نکلے، ایسی شاعری نکلے جو لوگوں کو انسپائر کرے، ان کا حوصلہ بڑھائے، ان کو ترجیح دے ود لو اینڈ افیکشن، لو پیار اور محبت سے، اینڈ ریمو بٹرنس، اور جو نفرت ہیں، انوی حسد ہیں، جیلسی ہیں، ایک دوسرے کے خلاف جو جالسی ہوتی ہے، کڑوا پن ہوتا ہے، یا جو رقابت ہوتی ہے، اینڈ ہیٹریڈ جو نفرت ہوتی ہے، ان سب غلط چیزوں کو دور کرے فرام دیئر ہارٹس، ان کے دلوں سے۔ He is hopeful that Almighty Allah, who has brought him, wake up like a flower with the earliest spring breeze, will not fade, die him by the burning heat of the sun. شاعر رب سے کہہ رہا ہے کہ جیسے اس فلاور کی طرح جو صبح کے وقت کھلتا ہے، تو شاعر چاہتا ہے کہ بالکل اسی پھول کی طرح رب نے اس کو پیدا کیا، اور وہ اس دنیا کی مصیبتوں، تکلیفوں، اور جو یہاں پہ مصیبتیں آتی ہیں یا دوسرے دکھ درد آتے ہیں، ان سے وہ مرجھا نہ جائے۔ ہی آسکڈ ہز گاڈ ٹو سیو ہم فرام دا برننگ ہیٹ آف دا سن، جو دنیا کی یہاں پہ برننگ ہیٹ آف دا سن سے مراد سورج کی روشنی نہیں ہے، بلکہ دنیا کی تکلیفیں ہیں جو انسان کو کمزور کر دیتی ہیں۔ شاعر چاہتا ہے کہ وہ ان مصیبتوں، دکھ دردوں سے کمزور نہ ہو جائے۔ ہی کمپیئرز ہمسیلف ود ڈیو دیٹ وینشز ود دا فرسٹ فلیش آف دا سن۔ شاعر اپنے آپ کو شبنم کے ساتھ تشبیہ دیتا ہے جو پہلی ہی سورج کی جیسے ہی اس پہ پہلی کرن پڑتی ہیں تو وہ ویپورائز ہوتا ہے، غائب ہوتا ہے۔ تو شاعر کہہ رہا ہے کہ وہ بالکل اسی شبنم کی طرح اس سورج کی روشنی کا انتظار کر رہا ہے۔ Then he prays him to awaken with the flowers very early in the morning. شاعر رب سے یہ بھی چاہتا ہے کہ وہ اس کو جیسے فلاور صبح کے ٹائم کھل جاتے ہیں، کھل جاتے ہیں، تو شاعر چاہتا ہے کہ وہ بھی اسی ٹائم بیدار ہو جائے۔ ان فزیکل اپیئرنس ہی از اے ہیومن بینگ بٹ ان ریالٹی ہی از فار فرام بینگ ہیومین۔ شاعر کہہ رہا ہے کہ بظاہر تو وہ بڑا خوبصورت انسان ہے، لیکن وہ اس انسانیت کے مرتبے سے گر چکا ہے۔ ہی ہیز کم ڈاؤن فرام دس اسٹیٹ آف بینگ ہیومین۔ ایکچولی یہ ایک جنرل اسٹیٹمنٹ ہے، آج کے ہیومن بینگ پہ اپلائی ہوتا ہے کہ آج کا انسان بظاہر دکھنے میں خوبصورت ہے، اس کی جو ظاہری وضاقت ہے، ڈریسنگ ہے، دوسری چیزیں ہیں، وہ بڑی اچھی ہیں، بٹ ہی از ناٹ اے ہیومن بینگ ان دا انر سیلف، لیکن اندر سے وہ کوئی انسان نہیں ہے۔ ہی ہیز فیل ڈاؤن فرام ہز اسٹیٹس، وہ اپنے مرتبے سے گر چکا ہے۔ بینگ ہیومین، آج کا انسان ہیومین نہیں ہے، اس میں انسانیت نہیں ہے، کائنڈ ہارٹ، رحم دل نہیں ہے، اینڈ لونگ، اور وہ لونگ نہیں ہے دوسروں کے ساتھ، اس کا جو انس ہے، اخوت ہے، وہ اب نہیں رہا۔ ہی پریز ہم ناٹ ٹو پٹ ہم ٹو دا فردر ہارڈ ٹیسٹز اینڈ ناٹ میک ہم فیل ashamed فار ہز سیلفش اینڈ انہیومن بیہیویئر۔ دا پوائٹ آلسو ریکویسٹز گاڈ ناٹ ہم ٹو دا فردر ہارڈ ٹیسٹز مور آن۔ شاعر رب سے یہ بھی کہہ رہا ہے کہ وہ اس کو اور زیادہ تکلیفوں میں نہ ڈالے، اینڈ ناٹ میک ہم فیل ashamed آف ہز سیلفش اینڈ انہیومن بیہیویئر، اور اس کو اس انسانی خصلت، لالچ اور جو انہیومن بیہیویئر، غیر انسانی جو خصلت ہے، اس کی وجہ سے شرمندہ نہ کرے۔ دا پوائٹ تھنکس دیٹ پیپل ہیو betrayed left him, that's why he is called مہجور، abandoned, segregated۔ شاعر اپنے رب سے یہ بھی کہہ رہا ہے کہ لوگوں نے اس کو چھوڑ دیا ہے، لوگوں نے اس کے ساتھ معاملات ترک کر دیے ہیں۔ the people have left him, the people have segregated him, the people have forgotten him, the people have deserted him۔ تو شاعر کہہ رہے ہیں کہ لوگوں نے اس کے ساتھ دھوکہ کیا، اس کو بالکل ہجرت کرنے پہ مجبور کر دیا، اس کو اپنے سے الگ کر دیا، لیکن اسی کی وجہ سے دیٹس وائی ہی از کالڈ مہجور، اسی وجہ سے اس کو مہجور کہا جاتا ہے، مائگریٹڈ ون، اور لیفٹ آؤٹ ون، اور ابنڈنڈ ون، وہ جس کو چھوڑا گیا، جس کو بالکل اپنے سے الگ کیا گیا، جس کے ساتھ تعلقات ختم کر دیے گئے۔ بٹ he does not bother if people leave him, but he praises Lord not to leave him because he cannot bear any kind of separation from him۔ شاعر رب سے یہ کہہ رہا ہے کہ اس کو یہ بالکل کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ لوگوں نے اس کو چھوڑ دیا ہے،
लोगों ने उसके साथ अपने ताल्लुकात ख़त्म कर दिए हैं, लोगों ने उसको तनहा छोड़ दिया है, पीपल हैव लेफ्ट हिम। तो बट ही आस्क्ड हिज गॉड नॉट टू लीव हिम, लेकिन वो अपने रब से ये फाइनली सबमिट कर रहा है, उसके सामने बिल्कुल सरेंडर कर रहा है, कहता है कि तू मुझे नहीं छोड़ना, तू मुझे बिल्कुल अपने से अलग न करना। बाकी शायर को इसका कोई गम नहीं है, लोगों ने उसके साथ क्या किया, उसको छोड़ दिया या उसके साथ धोखा किया। सो दिस वाज द समरी ऑफ द पोएम प्रेयर बाय G.A. महजूर। होप यू हैव अंडरस्टूड द पोएम, उम्मीद है आपको ये समझ आई होगी। और अगर आपको अंडरस्टैंड हो रहा है तो चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, व्यू दे, बेल आइकन पे बटन दबाएं, ताकि जो और वीडियोज़ हैं आने वाली वो भी आप तक पहुंच सके और इसमें इम्प्रूवमेंट ला सके। थैंक यू।